पूरी दुनिया के जितने भी मज़ाहिब हैं उन सब का ये मानना है कि जब भी अल्लाह का अज़ाब आता है तो उस अज़ाब के आने से पहले नेक लोग वार्निंग जारी किया करते हैं कि जी अब तुम्हारे हालात इस नहज पे पहुंच चुके हैं कि अब तुम्हारे ऊपर अल्लाह की सख्त पकड़ भी आ सकती है, अज़ाब भी आ सकता है और तुम अल्लाह के अताब का भी शिकार हो सकते हो। अज़ाब तो इंशाअल्लाह उम्मत मोहम्मदिया पर नहीं आएगा कभी, लेकिन ये जो अताब है, ये जो अल्लाह की नाराज़गी है, जब इसका इजहार होता है तो वो भी हमारी बर्दाश्त से बाहर है। और फिर मौलाना तारिक जमील साहब पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर जिनका एहतराम है, जिन्होंने इस्लाम का हकीकी चेहरा पूरी दुनिया को दिखाया है, उन्होंने अब अपनी आखिरी वार्निंग जारी कर दी है और कहा है कि पाकिस्तान में ताकतवर लोग खुदा बने बैठे हैं। मैंने इतना जुल्म 70 साल की अपनी सारी जिंदगी में नहीं देखा जितना अब देख रहा हूं। ये लोग सोचते हैं कि ऊपर कोई खुदा नहीं है। ये जो 14 जमातें मिलकर हुकूमत कर रही हैं पाकिस्तान के साथ, ये बदतरीन जुल्म है कि ये जो 14 जमातों का इकट्ठा मिलकर हुकूमत करने, एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया को उन्होंने आखिरी वार्निंग देते हुए कहा है कि अल्लाह की पकड़ अब इंतहाई करीब है। और यकीन जानिए कि पाकिस्तान के जो हालात हैं, इन हालात को अगर देखा जाए कि आज पाकिस्तान के गरीब वालिदैन के पास अपने बच्चों को खिलाने के लिए रोटी तक नहीं है, उनका दूध खरीदने के पैसे नहीं है। आज जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो जब पाकिस्तान में अपनी रकूम भेजते हैं तो उनको भी मुआशी तौर पर बहुत परेशानी का सामना है कि यार हमारी फैमिलीज वहाँ पर हैं, हम जितने भी पैसे भेज लें वो उनको किस तरह से वो अपनी सेटलमेंट करेंगे या किस तरह से वो चलेंगे। तो पाकिस्तान के ये जो हालात हैं, पाकिस्तान का हर इंसान जो आज परेशान नजर आ रहा है, पाकिस्तान के अंदर मुआशी तौर पर जो हालात इतने बुरे पहुंच चुके हैं कि उसके बाद हमारी सियासी जमातों की आपस की लड़ाइयां देख लें आप, हमारे अंदर जो तफरके हैं वो देख लें आप, ये देखें कि पाकिस्तान के अंदर अदलिया को बिल्कुल बेआबरू किया जा रहा है, पाकिस्तान की फौज के खिलाफ मुनज़्ज़म प्रोपोगंडे किए जा रहे हैं, पाकिस्तान के ऐसे सहाफ़ी के जिन्होंने सारी जिंदगी पाकिस्तान के खिलाफ बात की थी वो आज उन लोगों के साथ खड़े हो गए कि जिस टोले ने पाकिस्तान को इस नहज के ऊपर पहुंचा दिया। तो ये जो सारे हालात हैं इनको देख रहे हैं मौलाना साहब भी, और मौलाना साहब ने फिर ये बातें की हैं और उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट और अदलिया को वार्निंग दी है और कहा है कि जी अल्लाह की पकड़ इंतहाई करीब है। मौलाना साहब की ये बातें अब अगर हमें समझ में नहीं आती हैं तो फिर यकीन जानिए कि शायद हमारा मुस्तकबिल इथोपिया जैसा होगा, हमारा मुल्क किसी और गरीब मुल्क जैसा होगा, अफ्रीकी किसी मुल्क जैसा हो जाएगा, क्योंकि हमारे मुल्क को मुसलसल 1 साल के दौरान मुआशी तौर पर भी ज़ुबान का शिकार किया गया और उसके अलावा सियासी तौर पर भी हमारा मुल्क अब तक स्टेबल नहीं हो चुका है। पूरी दुनिया कह रही है, चीन कह रहा है, सऊदी अरब कह रहा है कि अपने मुल्क के अंदर आप सियासी इस्तेहकाम लेकर आए, हम फौरी तौर पर आपकी मदद करेंगे, डॉलर देंगे, आपका डॉलर का प्रॉब्लम हल हो जाएगा। क्योंकि सबसे बड़ा शॉर्टेज, इमरान खान भी यही कहते हैं, पाकिस्तान के अंदर एक ही प्रॉब्लम है और वो है डॉलर का शॉर्टेज। पाकिस्तान के अंदर डॉलर पूरा हो गया, गेम हमारी सेट हो जानी है। और पाकिस्तान के हवाले से फिर इमरान खान ने अपना ये आइडिया भी दिया था कि 5 लाख लोग ओवरसीज पाकिस्तानी तो मेरे साथ ऐसे इन टच हैं कि मैं एक फोन घुमाऊंगा वो 5 के 5 लाख लोग थोड़ा थोड़ा देंगे और उनके आने से हमारा एक दिन के अंदर डॉलर्स का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। एक ऐसा लीडर पाकिस्तान को चाहिए जो अभी तक हुकूमत में नहीं है, हुकूमत में था तो उसने बहुत कुछ किया था। अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर हम सबको गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे परवरदिगार इमरान खान को एक मरतबा फिर पाकिस्तान का वजीर आजम बना ताकि पाकिस्तान के जो आज गरीब तबका है, जो शदीद मुतासिर है, उसकी ज़िंदगी बेहतर हो सके, उसकी ज़िंदगी के अंदर कुछ बेहतरी आ सके और पाकिस्तान को हकीकी इस्लामी रियासत बनाया जा सके। अगर आप भी इमरान खान के लिए होने वाली इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहें और उसके साथ साथ मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में भी कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हें हमेशा सेहत कामिला अता करके रखे और उनको लंबी ज़िंदगी दे, उनके लिए भी अगर आप होने वाली इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोस इसी तरह बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त जो सिचुएशन है वो सिचुएशन आपको थोड़ा समझने की कोशिश करनी है। देखिए, अगर अल्लाह चाहता तो क्या इमरान खान की हुकूमत बच नहीं सकती थी? बच सकती थी और इमरान खान मुल्क को इसी तरह लेकर जा सकता था। लेकिन जब से पाकिस्तान बना है उस वक्त से लेकर आज तक के हालात की जो अक्कासी है वो इस नई यूथ के पास नहीं थी, यंग जनरेशन के पास नहीं थी। किताबों से हम वैसे दूर हो चुके थे, इंटरनेट की वजह से वालिदैन वैसे तंग थे। तो ये जो यूथ थी जिसके हाथ में मोबाइल था, इस यूथ के हाथ में ये इंटरनेट आया, मोबाइल आया और साथ ही पाकिस्तान की जो पाकिस्तान पर 70 साल से हुक्मरानी कर रहे थे बड़े बड़े तबकात, हमारी अदलिया की पाकिस्तान के अंदर बड़ा नाम, पाकिस्तान के अंदर बड़ा मकाम, हमारी एस्टेब्लिशमेंट का बड़ा मकाम, पाकिस्तान के सियासतदानों का बड़ा मकाम, MNAs MPAs हर किसी का हम बड़ा डरते, बड़ा खौफजदा, पुलिस से FIR हो जाए तो हमारी चीखें निकल जाती थी। पाकिस्तान के अंदर हालात ये चलते रहे पिछले 70-75 साल के दौरान। फिर क्या
ہوتا ہے کہ عمران خان کی جو حکومت چلی جاتی ہے تو اس کے صرف 1 سال کے اندر اندر حالات اس نہج کے اوپر پہنچ جاتے ہیں کہ پاکستان کی وہی ساری طاقتیں مل کر کھڑی ہوتی ہیں اور پاکستان کو اس طرح سے نہیں چلا پا رہی ہوتی ہیں جس طرح سے ایک ایسے شخص نے پاکستان کو چلایا تھا کہ جس کو سب سے زیادہ ڈسا بھی اپنوں نے تھا، جس کی 23 سال کی محنت کو کھڈے لائن لگانے کے لیے آج بھی پاکستان کی ساری جو طاقتیں ہیں، ساری طاقتوں کے اندر موجود جو ایسے لوگ ہیں کہ جو پاکستان کا بھلا نہیں چاہتے ہیں، وہ مل کر آج بھی پاکستان کو مزید نیچے لے جانے کے اندر کردار کر رہے ہیں۔ اور یہ حالات اب اس نہج کے اوپر پہنچ چکے ہیں کہ اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی پاکستان کے اوپر آ سکتی ہے۔ اور مولانا صاحب نے یہ جو باتیں کی ہیں یہ انہوں نے کوئی ہوا میں نہیں کی ہیں، انہوں نے ساری زندگی اسلام کو پڑھا ہے، ساری زندگی اسلام کی تعلیم دی ہے۔ مولانا صاحب نے ساری زندگی لوگوں کو بتایا ہے کہ آپ نے کس طرح انسان بن کر اس معاشرے کے اندر رہنا ہے۔ اور اب یہ جو حکمرانی ساری چلتی رہی ہے ہماری سب سے بڑی طاقتوں کی، اب یہ ساری حکمرانیاں ختم ہونے کے انتہائی قریب پہنچ چکی ہیں۔ اب سوال یہ اٹھ رہا ہے، بہت سارے طبقات پاکستان کے موجودہ حالات کو دیکھتے ہوئے یہ سوال کر رہے ہیں کہ کیا مولانا طارق جمیل صاحب کے خلاف بھی کوئی مقدمہ درج ہو جائے گا؟ کمنٹ سیکشن میں آپ نے ضرور بتانا ہے آپ کو کیا امید ہے کہ کیا مولانا طارق جمیل صاحب کے خلاف بھی مقدمہ درج ہو جائے گا، کیا پھر ان کو بھی گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی؟ کیونکہ انہوں نے یہ بات کی ہے، انہوں نے کہا جتنے جھوٹے مقدمے کروائے جا رہے ہیں، یہاں پر جتنا طاقت کا زور ہے، جتنا طاقت استعمال کی جا رہی ہے، تو یہ بڑی ہی پاکستان کے اندر میں نے 70 سال کے اندر یہ حالات نہیں دیکھے تھے۔ اب مولانا طارق جمیل صاحب سے اگر ہم تھوڑا عرصہ پہلے پاکستان کے ایک اور مذہبی اور اہم سیاسی شخصیت کا نام اٹھائیں، جو انجینئر محمد علی مرزا، یہ ایک ایسی شخصیت ہیں کہ جنہوں نے پچھلے کچھ عرصے کے دوران اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں وہ بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں کہ جو پاکستان کے جو دیگر علماء کرام تھے، چاہے وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے تھے، وہ اس لہجے کے اندر، ان الفاظ کے اندر اس مہذب طریقے سے گفتگو نہیں کر پائے تھے جس طرح سے انجینئر محمد علی مرزا نے کی تھی۔ اور پھر زیادہ دلچسپ بات یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا کے اوپر باقاعدہ طور پر مقدمہ بھی درج ہوا، پھر ایک مولانا صاحب کو لانچ کیا گیا، جی آپ اب ان کے بارے میں فتویٰ دے دیں۔ انہوں نے آ کے افضل قادری صاحب نے فتویٰ بھی فوری طور پر دے دیا، جی جو بھی غازی اٹھے اور اس کا کام تمام کر دے اور اسلام کو بھی بچا لے، پاکستان کو بھی بچا لے۔ پھر یہ سین اس کے ساتھ کیا گیا، لیکن اب معاملات ٹھنڈے ہوئے اور اس کے حوالے سے پورے پاکستان کے اندر یہ مائنڈ سیٹ بنا کہ جی اب انجینئر محمد علی مرزا صاحب ذرا زیادہ کھول رہے ہیں، تو شاید ان کو روکنے کے لیے یہ کام کیا گیا۔ اور پاکستان کے اندر یہ ریت پچھلے کافی عرصے سے چل رہی ہے۔ تو اب مولانا طارق جمیل صاحب کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی ہے کہ کیا مولانا طارق جمیل صاحب کے اوپر بھی پرچہ کر دیا جائے گا، کیس کر دیا جائے گا؟ اور زیادہ جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ مولانا صاحب پھر کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے۔ ابھی بھی انجینئر محمد علی مرزا کی نسبت مولانا طارق جمیل صاحب سے پیار کرنے والوں کی جو تعداد ہے وہ پوری دنیا کے اندر لاکھوں نہیں کروڑوں گنا زیادہ ہے۔ اور مولانا طارق جمیل صاحب کی جو ابھی بھی شخصیت ہے وہ ان خطوں تک گئی ہوئی ہے کہ جن خطوں تک انجینئر محمد علی مرزا صاحب نہیں گئے ہیں۔ تو یہ جو شخصیت ہیں ان کے خلاف پھر مقدمہ درج کرنا یا میں بھی ممکن ہے کہ ایسا ہو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب میدان میں آئیں اور وہ پھر ایک ایسا زبردست فتویٰ دے دیں ان کے بارے میں کہ جی مولانا صاحب نے تو یہ بڑی غلط بات کر دی، جس سے پہلے مولانا صاحب کے اوپر ہمیشہ سے یہ ساری سیاسی جماعتیں تنقید کرتی رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ مولانا صاحب نے پاکستان کی بھلائی کے لیے، ان کو جوڑنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ وہ نون لیگ سے بھی ملتے تھے کہ پاکستان کو سنبھالو، وہ عمران خان سے بھی ملتے تھے کہ پاکستان کا سوچو، وہ دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو بھی ملتے تھے کہ پاکستان کا سوچو، وہ بلاول کو بھی ملتے تھے کہ پاکستان کا سوچو۔ تو پاکستان کا سوچنے کے لیے انہوں نے اپنا جو حق تھا، اپنا جو فرض تھا وہ ادا کیا۔ سوشل میڈیا کی طاقت نے پوری دنیا کو یہ باور کروا دیا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نہ کل غلط تھے، نہ آج غلط ہے، اور انشاءاللہ نہ مستقبل کے اندر غلط ہوں گے۔ تو انہوں نے یہ جو باتیں کی ہیں اور اب یہ انہوں نے بتایا ہے کہ پاکستان کے حالات اس نیٹ کے اوپر پہنچ چکے ہیں، تو ہم سب کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور یہ دعا کرنی ہے کہ ہمارے پروردگار پاکستان کے حالات کے اوپر رحم فرما۔ اور یہ مقبول جان نے بھی کچھ عرصہ پہلے کہا تھا کہ جی مجھے اہل نظر نے یہ بتا رکھا ہے کہ پاکستان کے حالات اب اس نہج پر پہنچنے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر گندم کٹنے کے موسم کے دوران آدھی گندم کٹے گی اور آدھی ادھوری رہ جائے گی۔ اور مولانا صاحب نے جو ہے وہ اس حوالے سے بھی کہا ہے کہ پاکستان کے اندر یہ جو اب اللہ تعالیٰ کی جو سختی ہے، جو پکڑ ہے، یہ قریب ہے۔ تو شاید ایسا ہو سکتا ہے کہ مولانا طارق جمیل صاحب اور یہ مقبول جان نے جو بات کی تھی کہ جی اہل نظر نے یہ بات کی ہے، تو ان کی باتوں کی اگر مماثلت دیکھ لی جائے تو پاکستان کے اندر کیا پتا کہ عمران خان کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں اس کی زندگی چھیننے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے اداروں اور پاکستان کے عوام کو آپس میں لڑوانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمارا میڈیا کچھ بھی سچ بتانے کے اوپر اس طرح سے راضی نظر نہیں آ رہا ہے۔ جو باتیں حامد میر کو 5 سال پہلے کرنی چاہیے تھی، حامد میر وہ آج کرتا پھر ہے۔ جو باتیں حامد
हामिद मीर के अलावा दीगर सहाफ़ियों को, बड़े बड़े एंकर्स को पहले करनी चाहिए थी, वो उन्होंने अंधेरे में उस वक्त रख के। अब हामिद मीर कहता है जी बाजवा ने ये किया, बाजवा ने वो किया। जब वो बाजवा बातें करता था उस वक्त हामिद मीर कहाँ था? अगर हामिद मीर उस वक्त बात कर देता तो फिर हम यकीन कर लेते कि जी हामिद मीर बंदा सच्चा है। लेकिन बाजवा के ज़वाल पजीर होने के बाद जब हामिद मीर ये बातें करता नजर आया तो क्या वैल्यू, क्या अहमियत रह गई? यानी कि ये भी वही अभी फिर जो बड़ी ताकतें हैं फिर वो इनके बारे में जब बात करती हैं कि पाकिस्तान को अगर, जैसे अभी पाकिस्तान इंतहाई डिफॉल्ट होने के करीब पहुंच चुका है और इमरान खान कहते हैं जनरल बाजवा की वजह से, तो अगर मुस्तकबिल के अंदर कोई ऐसी मिसाल फिर सामने आ जाए तो फिर भी हामिद मीर इंतजार करेगा जी रिटायर हो जाए, ज़वाल आज उसके बाद बात करूंगा। तो ये पाकिस्तान की कोई भलाई में बंदा नहीं है। यानी कि इसकी ये जो सोच थी इसका अंदाजा आप इस बात से लगाएं कि अगर इतना ही बहादुर था, अगर इतने एंटी एस्टैब्लिशमेंट था, तो उस वक्त कह के दिखाता ना कि जी बाजवा साहब तो मुझे ये कह रहे हैं, बाजवा साहब तो सहाफ़ियों को 100 सहाफ़ियों को बिठा कर ये बातें करते हैं, बाजवा साहब तो जी अमेरिका के करीब होना चाहते हैं, बाजवा साहब तो जी कहते हैं हमारे टैंकों के अंदर डीजल नहीं है। अगर इतना अखलाकी तौर पर हामिद मीर बंदा जो है, ये जो सहाफ़ी बहुत बड़े बड़े दावे कर रहे हैं, ये अगर इतने ही अखलाकी तौर पर बुलंद होते तो उस वक्त ये कहते, उसी बातें कौम को बताते, मगर उस वक्त अपनी जान भी अजीज थी, अपनी जेब भी अजीज थी। अब उसके ऊपर सवाल आया जनरल बाजवा के ऊपर, तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बन के सामने आ गए। इनके चूरन भी इंशाल्लाह बिकना बंद हो जाएंगे जब पाकिस्तानी कौम मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करेगी कि हमारे परवरदिगार हमारी हालत के ऊपर रहम फरमा, पाकिस्तान के अवाम के ऊपर रहम फरमा, पाकिस्तान के आने वाले हालात को बेहतर फरमा, ताकि हमारी आने वाली नस्लें अच्छा पाकिस्तान देख सकें, ऐसा पाकिस्तान ना देखेंगे जैसा पाकिस्तान हम आज देख रहे हैं।